कैसे हैं आप सब, आप कहेंगे कि अभी आज आप फिर किचन में आके खड़ी हो गई हैं। कल ना मैं बैठी हुई थी तो मुझे ना अबू की कॉल आई। अबू कहते हैं बेटा मेरा ना बहुत ज्यादा दिल कर रहा है कि मुझे ना किसी दिन भी तुम ना पेठे का हलवा बना के खिलाओ, ठीक है। तो खैर मैंने आज तक पेठे का हलवा नहीं बनाया था, ठीक है। मैंने फिर अम्मी से पूछा कि अम्मी आप कैसे बनाती हैं, क्योंकि मैं अम्मी की जरा रेसिपी के साथ जाना चाह रही थी। तो अम्मी ने मुझे रेसिपी बताई और आज माशाल्लाह से जी मैं पेठे का हलवा बना रही हूँ। आ जाए आप एक बार रुक देख लें और अभी हम मिल के चलते हैं। ये देखें, ठीक है, अभी इसको मैं भून रही हूँ। जब तक ये घी नहीं अलहदा करेगा ना तो समझे ये डन नहीं हुआ। अबू को मैंने बिल्कुल नहीं बताया कि मैंने आपके लिए पेठे का हलवा बनाया है। चलिए मिल के चलते हैं, क्योंकि अबू का घर साथ ही है और यहाँ पर तकरीबन शाम होने वाली है। हम मिल के चलते हैं, जाके अबू को हलवा देते हैं और उनसे पूछते हैं कि कैसा बना है। अगर उनको पसंद आया तो फिर हम इस तरह करेंगे कि फिर मैं आपके साथ ना दोबारा बनाऊंगी और रेसिपी शेयर करूंगी, क्योंकि ये ना हो कि अब अबू को ही ना पसंद आए, क्योंकि उनको इतना मोस्ट फेवरेट है। और अबू ने मुझे कहा था कि मुझे बना दो किसी भी दिन हफ्ते तक, लेकिन अबू को ये नहीं पता कि आज मैं बना रही हूँ, ठीक है। चले जब बस ये डन होने वाला है तो फिर साथ इसके ऊपर थोड़े से मैं एलिमेंट्स हैं वो ऐड कर दूंगी। हैंडबैग वगैरह मैंने मोबाइल से रखनी है सारी चीज़ें, और बस चले जी निकलते हैं। अच्छा जी, इसको माशाल्लाह से इतना भूनना है ना कि आपके बाजू थक जाएं। जब आपके बाजू थक जाएं ना तो आप समझ लें कि ये पक गया और बहुत ही मज़े का गोल्डन सा बना है। अब मैं अब्बू के साथ ही जाके खाऊंगी, साथ में चाय कहूंगी कि भाभी से कि मुझे बना के दें। और चलें जी, आप कवर करते हैं और अब्बू की तरफ चलते हैं। जब जी हम अबू के घर गए तो गेट अबू ने ही खोला था, तो अबू ने पूछा ये ट्रे में क्या है। मैंने कहा अंदर चले मैं सबसे मिल लूँ तो फिर मैं आपको बताती हूँ कि इसके अंदर क्या है। इसके लिए आपके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज़ है और साथ में फिजा को मिल गया। यहाँ पर ना फैन का बहुत ज्यादा शोर था, तो अबू देख के तो पहले तो माशाल्लाह बहुत ज्यादा हैरान हुए और साथ में खाला से कह रहे थे कि बड़ी देख ले मेरी बेटी जो है वो माशाल्लाह बड़ी मेहनती है, मेरा बड़ा ही ख्याल रखती है। कल अबू ने ना मुझे कहा है, मैंने कल ना मैंने मुझे पता ही नहीं था, मैंने पहले पूछा ये पेठा मिलेगा कहाँ से। ये वो बड़े बड़े जी वो ही सब से कद्दू को बड़ा कर लेना वही है। अच्छा अबू, अब आपने बताना है कि कैसा बना है। अगर आप ओके करेंगे, अगर अबू डन करेंगे ना, तो तब मैं आप लोगों के साथ जो है ना रेसिपी शेयर करूंगी। अगर अबू ने रिजेक्ट कर दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा। आपने बड़ी मेहनत की है गर्मी में। नहीं, अल्लाह ताला आप पर, आपके बच्चों पर रहमत करे, अल्लाह ताला आपकी ये नेकी कबूल करे। अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो इस जमाने में माँ बाप को ऐसा हलवा खिलाता है उसके लिए अल्लाह ताला आसान कर देता है, रिज़्क़ आसान कर देता है, आगे जन्नत के रास्ते आसान कर देता है। आपका बहुत शुक्रिया। बस आप मुझे बताया करें कि आपने क्या चीज़ खानी है, बस सिर्फ आपने हमें बता दिया करें। कल ही मुझे अबू ने बताया कि मेरा ना हलवे पे दिल कर रहा है, मुझे किसी भी दिन बना दो। तो मैंने कहा हालांकि आपको पता है इतनी बिजी रूटीन है, बच्चों के एग्जाम्स है, सारा कुछ चैनल बैठे कर, और मैंने आज तक नहीं बनाया था, आज मैंने फर्स्ट टाइम ही बनाया है। अम्मी से मैंने पूछा था कि कैसे बनाना है, लेकिन शुक्र है ये अल्लाह का कि अबू को पसंद आ गया। अब ये है कि हफ्ते में एक दफा अबू को खिलाते रहा करेंगे इंशाल्लाह। और अबू हलवे वास्ते तुसी नहीं परेशान होना, अब हर हफ्ते के हफ्ते ना आपको हलवा मैं भेजती रहूंगी, इतना मैं बना के भेज दिया करूंगी, इतना मुश्किल नहीं है काम। अच्छा जी, मैं आपसे एक और भी बात बताऊं कि 14 अगस्त 1947 को माशाल्लाह से मेरे अबू पैदा हुए थे। अब 14 अगस्त को जिस तरह जश्न आज़ादी है, साथ ही अबू का बर्थडे भी आ रहा है इंशाल्लाह, हम छोटी सी सेलिब्रेशन रखेंगे। लेकिन अबू को खैर इतना पसंद नहीं है बर्थडे करना, लेकिन हमें खैर डांट भी पड़ जाती है, लेकिन कोई नहीं, अबू है डांट लेते हैं। तो इंशाल्लाह ताला हम अबू के लिए कोई गिफ्ट भी लेंगे। तो अम्मी को कह रही थी कि अम्मी क्या गिफ्ट लेंगे अबू के लिए। सुबह मैंने अम्मी को कॉल की, कहती है कोई शायरी लड़ी। मैंने अम्मी से पूछा कि अम्मी आपने क्या गिफ्ट लेते, अम्मी कहती है बच्चे मैं तो कोई शायरी लड़ी। तो पर अम्मी को भी कहेंगे ना कि अबू को कोई अच्छा सा गिफ्ट दें। आपका भी अम्मी का भाग बनता है कि आप अबू को भी गिफ्ट दें। कितने गिफ्ट देने।
نہیں یہ برتھ ڈے کا تو اپنی سے بھی آپ اس دفعہ نہ مقبول ہو کے پھر دلوائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. چلے ابھی ہم چائے پیتے ہیں تو پھر میں آپ کے ساتھ باقی ویڈیو شیئر. پیزا جو ہے وہ چائے بنا کے لے آئی, چائے بہت ہی مزے کی بنی تھی اور حلوہ بھی صاحب کو ماشاء اللہ سے بہت زیادہ پسند آیا. ابو نے جب اتنی دعائیں دیں تو ویسے ہی ماشاء اللہ میرا دل بہت خوش ہو گیا. پھر امی اور میں باقی ہم باتیں کر رہے تھے, امی میری صحت کا پوچھ رہی تھیں اور پھر بس خالہ کے ساتھ اور امی اور ابو کے ساتھ باتوں میں ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا. پھر بھائی آ گئے ان کے ساتھ, پھر ادھر ادھر کی باتیں, ان کا کل کا ٹور کیسا رہا یہ پوچھتی رہی. اچھا جی دیکھتے ہیں کہ آج کھانے میں کیا بنا ہے. میٹھا تو میں ہی لے آئی ہوں. پیزا یہ کیا ہے اس کے اندر؟ یہ دودھ بوائل ہو رہے ہیں, کھانا بن چکا ہے. اچھا جی یہ جی دونوں دیکھتی ہوں میں ماشاء اللہ, یہ دودھ ہے پھر بھی فضا کی صحت اتنی ہے. ٹھیک ہے, جو لوگ کہتے ہیں نا کہ فضا کی صحت کا راز کیا ہے وہ اتنا ہی. اچھا جی کھانے میں بنا ہے جی ماشاء اللہ سے مسالے والی پھنڈی پیاز اور مجھے بہت ہی مزے کے لگ رہے ہیں. اچھا جی دکھائیں کیا بنا ہے. واہ جی واہ آلو چکن زبردست. یہ کس نے بنایا فضا؟ ہیلپر نے. اچھا بہت ہی اچھا, ہیلپر بہت اچھا کھانا بناتی ہیں. آپ ہی کھانا کھا کے جائیے گا باہر جا کھانے. اچھا جی یہ ہے فضا کا میاں مٹھو. ٹھیک ہے ایک ان کا لاہور میں تھا اور ایک ادھر ہے. ٹھیک ہے میرا بہت بڑا فین ہے اور یہ مجھے دیکھ کے شرما رہے حمزہ کو یہ بہت زیادہ پسند ہے. اچھا حمزہ کو اتنا زیادہ پسند ہے جب بھی آتا ہے تو حمزہ اسی کو چپکا رہتا ہے کہ حمزہ سے ڈر رہا ہوتا ہے حمزہ سے ڈر رہا ہوتا ہے. اچھا جی یہ ساتھ ہی ذیشان نے لیا ہے جی ڈالنس کا نیو جو ہے ڈسپینسر. پہلے والا ان کا خراب ہو گیا تھا اور اس میں تین طرح کی آپشنز ہیں. اچھا یہ فضا یہ ٹھنڈا میرا خیال ہے ہم سردیوں میں آن کریں گے. ساتھ یہ فریج ہے, ویسے ڈالنس کی بھی آپ کو پتا ہے اپلائنسز بہت اچھی ہوتی ہیں. ابھی ہم جا رہے ہیں فضا کے ساتھ باہر جا کے کچھ شاپنگ کرتے ہیں. وہ جو شاپنگ ہوگی آپ فضا کے ساتھ دیکھیں گے. ٹھیک ہے آپ فضا کے چینل کے اوپر دیکھیں گے کہ انہوں نے کیسی شاپنگ کی ہے, آپ نے باہر کیا کیا ہے, فن کیا ہے کہ نہیں. ویسے گھر میں تو کھانا بنا ہوا ہے لیکن یہ نہ سمجھنا کہ میں باہر جا کے کوئی چیز دکھاؤں گی. میں باہر بھی جا کے کچھ نہ کچھ آپ اپنا ویٹ جو ہے وہ گین کر رہی ہیں. اس کا وجہ جو ہے وہ تھوڑی سی یہ ہے کہ آج کل میری میڈیسن ذرا چل رہی ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو اپنے واپس اپنے ویٹ میں آ کر دکھاؤں گی. ٹھیک ہے اچھا ابھی ہم پیزا کے ساتھ باہر چلتے ہیں. ہم جو بھی فن کریں گے وہ آپ لوگ ان کے چینل پہ دیکھیں گے جو کہ ہے پیزا معصوم. آپ لوگوں نے ضرور جانا ہے, دیکھنا ہے, انہیں فالو کرنا ہے اور ان کے بلاگز بہت مزے کرتے ہیں, بہت کیوٹ ہوتے ہیں. چلیں شاہی دیر ہو رہی ہے, چلیں آج میں جس جگہ پر بھی ہوں اپنے ماں باپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہوں. ایک انسان کی صاف نیت بہت میٹر کرتی ہے اور ایک پیرنٹس کی جو دعائیں ہوتی ہیں نا اور جب آپ ان کو خوش کرتے ہیں تو جو وہ دل سے دعا دیتے ہیں وہ سب سے بیسٹ ہوتا ہے. اچھا میرا خیال ہے تھوڑا سا موسم نا رشا ٹھیک ہو رہا ہے تب ہم کریں. ٹھیک ہے اما جی, کیونکہ آج تو بہت گرمی تھی. اچھا جب میں کل اپنے ہسبینڈ کے ساتھ شاپنگ کے لیے گئی وہ بھی میں نے آپ کو بتانا تھا کہ کافی برانڈس پہ سیل تھی. ٹھیک ہے لیکن کوئی خاص اس طرح ایسا چیز نہیں تھی جس کے اوپر مجھے جو پسند آتی. خیر مجھے جاتی ایک ہی سوٹ پسند آیا. اچھا یہ جشن آزادی کے لیے جو ہم نے شاپنگ کی ہے ماشاء اللہ سے انڈیپینڈنس ڈے آ رہا ہے اور یہ میں نے لے لیا حمزہ کے لیے سوٹ لیا تھا. یہ میں نے ٹیلر کو دیا ہوا تھا سٹچنگ کے لیے. اب یہ اللہ کا شکر ہے سٹچ ہو کے آ گیا ہے. اب یہ سمجھے جی پہلے آپ حمزہ کی تیاری دیکھیں جو جشن آزادی کے لیے ہم نے کی ہے. وائٹ کاٹن میں میں نے اس کا سوٹ لے لیا ہے ساتھ میں فلیگس. اچھا جب میں وہاں پر گئی یقین کرے جب ہم سٹالز پہ گئے نا تو مجھے جاتے ایسے لگا کہ جیسے ہمارا بچپن یاد آ گیا, کیونکہ میں نا بہت محب وطن تھی بچپن میں. ابھی بھی الحمدللہ بہت ہوں, سارا دن میرا یہاں پر بیچ لگا رہتا تھا اور آج کل کی ویسے جنریشن میں نا اس چیز کی کمی ہے لیکن پھر بھی میں نے دیکھا کہ لوگوں کے اندر بہت جوش و خروش ہے جشن آزادی کو لے کے, لوگ بہت زیادہ ہیں. لیکن اس چیز کو اب کیش بھی بہت کروایا جا رہا ہے, بہت مہنگائی بھی بلاک کی تھی. اچھا جی حمزہ کے لیے ہم نے یہ فلیگز لے لیے ساتھ میں یہ لائٹس. اس طرح آپ کو پتہ ہے مارکیٹ میں کافی چیزیں آئی ہوئی ہیں, یہ مجھے حمزہ کے لیے پسند آ گئی بہت زیادہ. ساتھ میں یہ سلیش حمزہ کے لیے پسند آ گئی جس کے اوپر ماشاء اللہ سے لکھا ہوا ہے آئی لو پاکستان. ٹھیک ہے یہ دیکھیں آئی لو پاکستان. ٹھیک ہے اور ساتھ میں یہ بیجز تھے, یہ میں نے اپنے لیے لے لیا, یہ مجھے اچھا لگا بہت زیادہ اپنے لیے لے لیا. روشا نے آلریڈی لیے ہوئے ہیں اور ساتھ میں یہ بھی یہ جو لائٹس والے ہیں نا یہ سارے میں نے حمزہ کے لیے لیے ہیں. ٹھیک ہے بھائی 50 روپے کا لیا پورے. یہ جو سوٹ ہے یہ میرے ہسبینڈ نے پسند کیا, ان کو بہت زیادہ پیارا لگا. اچھا ساتھ میں نا ابھی مجھے اس وائٹ میں نا کیپری نہیں ملی, گھر میں ہے میرے پاس لیکن پھر بھی میرا دل تھا کہ میں تھوڑی سی نا فریش میں لے لوں. ٹھیک ہے اچھا ساتھ میں سر اس کی نیک امبرائڈرڈ ہے اسٹف, تو آپ کو پتا ہے کہ پرائس ان کی کافی ہوتی ہے لیکن اسٹف ان کا بہت اچھا ہے, یہ مجھے بہت پیارا لگا. ساتھ اس کے دوپٹہ ہے. ٹھیک ہے وہ بھی اسی طرح بلاک پرنٹ میں ہے, سائڈ کے اوپر اس طرح انہوں نے ٹسلز لگائے ہوئے ہیں اور بہت ہی ماشاء اللہ سے یہ مجھے خوبصورت لگا سوٹ. ٹھیک ہے لارج سائز میں ہے اور پرائس آپ دیکھ لیں جی. ٹھیک ہے پرائس ہے اس کی 6500
और ये टू पीस था, ठीक है, थ्री पीस नहीं है। बॉटम आप इसकी देखें, इस तरह डबल जो है वो लेस लग के इस तरह बनाया गया है और बहुत ही खूबसूरत मुझे ये वाला ड्रेस लगा। लास्ट साइज में फ्री साइज मैंने ले लिया। और अल्लाह ताला सब के रिश्तों को ऐसे जोड़ के रखे, खुश और आबाद रखे। आप लोग भी मेरे अब्बू के लिए स्पेशली दुआ किया करें, उनकी सेहत के लिए, उनका साया हमारे सर पे सलामत रहे। और आप सबके भी जो मुझे देख रहे हैं जिनके माँ बाप हैं, अल्लाह ताला उनकी भी लंबी जिंदगी करे, जो बीमार है अल्लाह ताला उनको शिफा दे, और साथ में जिनके पेरेंट्स इस दुनिया से चले गए हैं अल्लाह ताला उन्हें सब्र दें। और आप लोग जब भी देखा करें मेरी वीडियोस, मेरे पेरेंट्स को स्पेशली देखा करें, तो उनके लिए दुआ किया करें। और आपको आज की वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मिलेंगे अब आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।